حامدًا و मुसल्लियन व मुसल्लिमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर झूठी हदीस बयान करना ये कबीरा गुनाह है जो बगैर तौबा के माफ नहीं होगा। इमाम मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी जिनकी वफात 256 हिजरी में हुई, उन्होंने अपनी सही के अंदर मुगीरा बिन शुबा रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत नकल की है। जब वो कूफा के गवर्नर बने तो उन्होंने इरशाद फरमाया कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाते हुए सुना है कि मेरा नाम लेकर झूठ बोलना ये किसी आम आदमी के नाम पर झूठ बोलने की तरह नहीं है, यानी ये ऐसा मामूली नहीं है, बल्कि जिसने मुझ पर आमदन झूठ बोला वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। आज की इस क्लिप के अंदर हम कुछ वो रिवायात आपको बताएंगे जिनसे आपको बचना बहुत जरूरी है। इसलिए तबलीगी जमात के साथियों से मेरी दरखास्त है कि आप इस वीडियो को ध्यान से सुने और इन रिवायात को बयान करने से बहुत ज्यादा बचें, और अगर आप किसी को ये रिवायात बयान करता हुआ देखें तो उसको भी जरूर मुतनब्बे करें, ताकि हम सब इस वईद में दाखिल होने से बच जाएं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने मुझ पर आमदन झूठ बोला वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। तो ये कुछ रिवायात हैं जो तबलीगी जमात के अंदर मशहूर है और लोग इसको बयान करते रहते हैं। नंबर 1, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जब पहली मर्तबा वही आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर पर तशरीफ लाए तो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर बिछाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मदा अय्यामुन नौम के खदीजा मेरा बिस्तर लपेट दो, सोने के दिन गुजर गए। ये रिवायत बिल्कुल भी साबित नहीं है, इसलिए इसको बयान न करें। नंबर 2, एक मरतबा मदीना मुनव्वरा में बहुत तूफानी बारिश हो रही थी। अबू जहल अपने घर में बैठा हुआ था कि अचानक उसके दरवाजे पर दस्तक हुई। उसने सोचा कि इतनी तूफानी बारिश के अंदर कौन आया है, यकीनन कोई ऐसा शख्स आया होगा जो बहुत ही जरूरतमंद हो, इसलिए जो भी शख्स इस तूफानी बारिश में मेरे घर पर आया है मैं इसके सवाल को जरूर पूरा करूंगा। जब उसने दरवाजा खोला तो देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हैं और उसको फरमा रहे हैं कि तुम इस्लाम कबूल कर लो, कामयाब हो जाओगे। ये रिवायत भी बिल्कुल झूठी है। बाज लोग इस तरह भी कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू जहल के घर पर 300 मरतबा दावत देने के लिए गए, ये भी साबित नहीं है। नंबर 3, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल का वक्त जब करीब आया तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौत की सख्ती महसूस की तो आपके आंखों से आंसू जारी हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरिश्ते से पूछा क्या मेरी उम्मत को भी इस तरह मौत की तकलीफ झेलनी पड़ेगी? तो फरिश्ते ने कहा हाँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह मेरी सारी उम्मत को जितनी मौत की तकलीफ होगी वो सब मुझे दे दे। ये हदीस भी साबित नहीं है। नंबर 4, खात्मा बिल खैर का अजीब नुस्खा कि जो शख्स फजर की 2 सुन्नतें अपने घर में पढ़ेगा तो उसको अल्लाह ताला 3 इनामात देंगे। नंबर 1, उसके रिस्क के अंदर वुसात हो जाएगी, खूब माल मिलेगा। नंबर 2, घरेलू झगड़े खत्म हो जाएंगे। और नंबर 3, उसका खात्मा ईमान पर होगा। ये रिवायत भी किसी भी हदीस की किताब में मौजूद नहीं है, इसलिए इसको भी बयान करना जायज नहीं है। नंबर 5, कयामत के दिन अल्लाह ताला ऐलान करेंगे कि मोहम्मद जन्नत में दाखिल हो जाओ, तो जिसका भी नाम मोहम्मद होगा वो लोग जन्नत की तरफ दौड़ेंगे। तो फरिश्ते उनको रोकेंगे कि ये ऐलान तुम्हारे लिए नहीं है बल्कि ये तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ऐलान था। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे कि फरिश्तों जिसका नाम मोहम्मद है सबको जन्नत में जाने दो। ये हदीस बयान करने के बाद तबलीगी जमात वाले ये कहते हैं कि देखो जिसके नाम के अंदर इतनी बरकत है तो उसका जो काम है यानी तबलीगी जमात का काम उसमें कितनी बरकत होगी। ये रिवायत भी मनगढ़ंत है, झूठी है, इसको बयान करना जायज नहीं है। फिर एक रिवायत तबलीग वाले ये बयान करते हैं कि एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से पूछा कि बताओ आयशा मदीने में घर किसका अच्छा है? हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने जवाब दिया कि अल्लाह के रसूल मदीने में सबसे अच्छा घर तो मेरा है क्योंकि मेरे घर में आप मौजूद हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आयशा नहीं, मदीने में सबसे अच्छा घर उसका है जिस घर का आदमी अल्लाह के रास्ते में निकलता है, क्योंकि जो शख्स अल्लाह के रास्ते में निकलता है उसके घर में अल्लाह खुद आ जाता है। ये रिवायत बयान करके तबलीग वाले लोगों को जमात में निकालते हैं कि देखो अगर तुम अल्लाह के रास्ते में निकलोगे तो अल्लाह खुद तुम्हारे घर में आ जाएंगे। ये रिवायत भी बिल्कुल मनगढ़ंत है। नंबर 7, थोड़ी देर अल्लाह के रास्ते में गौर और फिक्र करना ये अपने मकाम पर रहकर 70 साल की नफली इबादत से बेहतर है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नहीं है बल्कि ये हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास और हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का कौल है, और उसमें भी रिवायत के सही अल्फाज ये हैं तफक्कुरु साअतिन खैरुम मिन क़ियाम लैलतिन, थोड़ी देर का गौर और फिक्र करना एक रात की इबादत से बेहतर है। इसमें अल्लाह के रास्ते का कहीं कोई जिक्र है ही नहीं, बस सिर्फ ये है कि थोड़ी देर गौर और फिक्र करना एक रात की इबादत से बेहतर है। और यहाँ पर भी गौर और फिक्र से ये मुराद नहीं है कि कैसे लोग जहन्नम से बचकर जन्नत में जाने वाले बन जाए, बल्कि गौर और फिक्र से कुरान में गौर और फिक्र करना, तदब्बुर करना और अल्लाह ताला की निशानियों में गौर और फिक्र करना ये मुराद है, जैसा कि मुहद्दिसीन के तराजिम अबवाब से पता चलता है। इस रिवायत के ऊपर मैंने मुस्तकिल तहकीकी एक वीडियो अपलोड किया है, उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, उसको भी आप देख सकते हैं। फिर एक रिवायत ये बयान की जाती है कि जो शख्स मस्जिद में बातें करेगा तो उसकी नेकियां ऐसे खत्म हो जाएगी जैसे आग लकड़ी को खा जाती है। ये रिवायत भी मनगढ़ंत है। फिर एक रिवायत ये बयान की जाती है कि अजान के दौरान जो बात करेगा
اس کو موت کے وقت کلمہ نصیب نہیں ہوگا، یہ روایت بھی غلط ہے، اس کو بیان کرنا جائز نہیں ہے۔ پھر ابھی 15 اگست آ رہا ہے، اب 15 اگست آتے ہی لوگ یہ روایت پھیلانا شروع کریں گے وطن سے محبت کرنا ایمان کا حصہ ہے۔ یہ روایت بھی بالکل ثابت نہیں ہے اور بالکل غلط روایت ہے۔ دیکھیے، وطن سے محبت کرنے سے اسلام منع نہیں کرتا، آپ وطن سے محبت کیجئے، لیکن اس کا وطن سے محبت کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ جھوٹی حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر منسوب کر کے پھیلانے لگیں۔ ایک روایت یہ ہے کہ جنت کے اندر لوگ علماء کو تلاش کریں گے تاکہ ان کے ذریعے سے مزید اللہ تعالیٰ کے انعامات پا سکیں۔ اس روایت کو امام دیلمی نے مسند الفردوس میں نقل کیا ہے، لیکن اس روایت کی سند میں مجاشع بن عمرو نامی راوی ہے جو کہ کذاب یعنی جھوٹا ہے، اس لیے اس روایت کو بھی بیان کرنا بالکل بھی جائز نہیں ہے۔ پھر ایک روایت یہ پھیلائی جاتی ہے کہ جو شخص فجر کی نماز چھوڑ دے گا اس کے چہرے پر سے نور ختم ہو جائے گا، جو ظہر کی نماز چھوڑے گا اس کے رزق کی برکت ختم کر دی جائے گی، جو عصر کی نماز چھوڑے گا اس کی صحت ختم ہو جائے گی، جو مغرب کی نماز چھوڑے گا اس کی اولاد سے اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور جو عشاء کی نماز قضا کر دے گا اس کی نیند میں سے راحت ختم کر دی جائے گی۔ یہ روایت بھی بالکل من گھڑت ہے، بیان کرنا جائز نہیں ہے۔ ایک روایت تبلیغ والے یہ بیان کرتے ہیں ما خاب من استخار وما ندم من استشار، کہ استخارہ کرنے والا کبھی بھی نقصان میں نہیں ہوتا اور مشورہ کرنے والا کبھی بھی شرمندہ نہیں ہوتا۔ امام طبرانی نے اس کو اپنی المعجم الکبیر کے اندر نقل کیا ہے، لیکن اس روایت کی سند میں بھی عبد القدوس نامی راوی ہے جو کہ کذاب یعنی جھوٹا ہے اور حدیث گھڑتا تھا، اس لیے اس روایت کو بھی بیان کرنا جائز نہیں ہے۔ پھر ایک روایت بیان کی جاتی ہے کہ ایک بڑھیا تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کچرا پھینکتی تھی۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کچرا نہیں آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فکر ہوئی کہ آج مجھ پر کچرا نہیں ڈالا گیا، تو پتہ چلا کہ وہ بڑھیا بیمار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے متاثر ہو کر وہ مسلمان ہو گئی۔ یہ روایت بھی بالکل جھوٹی ہے، سیرت میں اس طرح کی کوئی روایت نہیں ملتی۔ ہاں، ابو لہب کی بیوی ام جمیل کے بارے میں ملتا ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستوں میں کانٹے بچھاتی تھی، لیکن اس کا اسلام لانا ثابت نہیں ہے۔ سورہ لہب کے اندر حمالۃ الحطب کہہ کر اسی کو ڈانٹ پلائی گئی ہے۔ پھر ایک نعت بھی مشہور ہوئی، لکھا ہے ایک ضعیفہ تھی کہ جو مکہ میں رہتی تھی۔ یہ واقعہ بھی سیرت کی کتابوں میں کہیں نہیں ملتا، یہ واقعہ بھی بالکل من گھڑت ہے۔ پھر تبلیغ والے امت کی فکر دلانے کے لیے ایک من گھڑت روایت یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ مدینہ منورہ کے اندر حضرت عبد الرحمن بن عوف نے سب کی دعوت کی، سارے مدینہ والے عبد الرحمن بن عوف کی دعوت میں پہنچ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دعوت سے واپس مسجد نبوی میں تشریف لائے، دیکھا کہ ایک بدو صحابی بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ کسی فکر کے اندر ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ ارے عبد الرحمن نے تو سارے مدینے والوں کی دعوت کی تھی، تم کیوں نہیں گئے؟ تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی، میں یہ فکر کر رہا ہوں کہ کس طرح لوگ جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والے بن جائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارا یہ تھوڑی دیر کی فکر کرنا عبد الرحمن کی 1000 دن کی دعوت سے بہتر ہے۔ یہ روایت بھی بالکل من گھڑت ہے، جھوٹی ہے، اس طرح کا کوئی واقعہ سیرت کی کسی کتاب میں نہیں ملتا۔ پھر ایک روایت تبلیغ والے یہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور کہا کہ اللہ کے نبی بتائیے اللہ کو آپ زیادہ محبوب ہیں یا میں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں زیادہ محبوب ہوں کیونکہ تمہیں میرے پاس بھیجا جاتا ہے۔ پھر انہوں نے سوال کیا کہ بتائیے اللہ کو آپ زیادہ محبوب ہے یا اللہ کا قرآن؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں زیادہ محبوب ہوں کیونکہ قرآن کو مجھ پر اتارا گیا ہے۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نے پوچھا کہ بتائیے اللہ کو آپ زیادہ محبوب ہے یا اللہ کا دین؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یقیناً اللہ کا دین زیادہ محبوب ہے کیونکہ اللہ کے دین کی خاطر مجھے بھی تکلیفوں میں ڈالنا گوارا کیا، لیکن اللہ کا دین مٹ جائے یہ گوارا نہیں کیا۔ یہ روایت بھی بالکل من گھڑت اور جھوٹی ہے اور اس کو بیان کرنا جائز نہیں ہے۔ تو یہ کچھ روایتیں ہیں جو قابل اعتبار نہیں ہیں اور ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر بیان کرنا بالکل بھی جائز نہیں ہے۔ یہ میں بات آپ تک اس لیے پہنچا رہا ہوں تاکہ ہمارے تبلیغی بھائی بھی اس وعید میں داخل ہونے سے بچ جائیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے مجھ پر عمدن جھوٹ بولا وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ ذالک ذکریٰ للذاکرین، یہ نصیحت ہے نصیحت ماننے والوں کے لیے۔ ھذا وصلی اللہ علیہ وسلم۔